السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ و احبابہ و اتباعہ اجمعین الی یوم الدین۔ اما بعد، قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم۔ برادران اسلام و خواتین ملت، جو ہمارا ملک ہے، ہم جس ملک کے رہنے والے ہیں، اس ملک کو، اس دیش کو کئی نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اسی ملک کو بھارت بھی کہتے ہیں، اسی ملک کو انڈیا بھی کہتے ہیں، اسی ملک کو ہندوستان بھی کہتے ہیں۔ ہمارے ملک میں، ہمارے دیش میں 15 اگست کی تاریخ جب آتی ہے یا 26 جنوری کی تاریخ آتی ہے تو کچھ ہمیں یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ 15 اگست کو ہمارا ملک آزاد ہوا تھا، 26 جنوری کو مکمل طور پر ہمارا ملک آزاد ہوا۔ ہمارے ملک پر انگریزوں کا کم و بیش 200 سال تک قبضہ رہا۔ انگریز یہاں آئے، انگریزوں نے طرح طرح کے ظلم کیے، طرح طرح سے یہاں کے باشندوں کو ستایا، ہندوستانیوں کو ستایا، ظلم کے پہاڑ توڑے۔ تو تمام مسلمانوں نے، ہندو بھائیوں نے، سکھوں نے، پیر فقیروں نے، علماء نے بڑی بڑی قربانیاں دی۔ جب یہاں انگریزوں کا تسلط ہو گیا، اس وقت کئی صوبوں پر تسلط ہو چکا تھا۔ حضرت شاہ عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تھے۔ انہوں نے اپنے درس میں بتایا کہ انگریز فلاں فلاں صوبے پر قابض ہو چکے ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے بھی دیکھا کہ کئی صوبوں میں انگریز قابض ہو چکے ہیں، انگریزوں کا تسلط ہو چکا ہے۔ تو حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے والد محترم کی مسند پر بیٹھ کر انہوں نے بھی سب کو درس دیا، سبق دیا۔ کہا انگریزوں کا تسلط ہو چکا ہے،
लिहाजा अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ खड़े होना पड़ेगा। अगर ऐसा ना हुआ तो हमारे मुल्क पर अंग्रेज़ों का कब्ज़ा हो जाएगा। बिल आखिर हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक फ़तवा लिखा। उस फतवे को फैलाया। वो फतवा हैदर अली ख़ां के साहबजादे फ़तेह अली ख़ां, जिनको टीपू सुल्तान कहते हैं, उनको मिला। तो टीपू सुल्तान अलैहिर्रहमा ने अपना लश्कर तैयार किया और अंग्रेज़ों से टकराए, अंग्रेज़ों के छक्के छुड़ा दिए। कुछ हम लोगों की गद्दारी की वजह से कुछ गद्दार भी होते हैं। टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह शहीद कर दिए गए। इस देश की आज़ादी में, देश की आज़ादी के लिए सबसे पहला फतवा हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी ने दिया था और उस पर अमल किया तो टीपू सुल्तान ने सबसे पहले अमल किया। हमारे इस हिंदुस्तान के लिए, हमारे इस भारत के लिए, हमारे इस इंडिया के लिए, देश की खातिर टीपू सुल्तान का पहला खून है जो देश की खातिर, देश को आज़ाद करने के खातिर टीपू सुल्तान शहीद हुए। फिर नवाब सिराजुद्दौला ने तैयारी की, अंग्रेज़ों से टकराए, फतह पा जाते, कामयाबी पा जाते, मगर कुछ अपनों की गद्दारी से नवाब सिराजुद्दौला को भी शहीद कर दिया गया। हमारे उलमाए किराम, हमारे अकाबिरीन, हमारे असलाफ कमोबेश 200 साल ये जंग लड़ते आए। आखिर में हमारे उलमा बाकायदा वफ्द के साथ महात्मा गांधी से मुलाकात की, महात्मा गांधी को समझाया तो महात्मा गांधी की बात समझ में आई तो महात्मा गांधी भी हम लोगों के साथ हो गए। महात्मा गांधी ने मिलकर और हम सब ने मिलकर, यानी हिंदू और मुस्लिम सब ने मिलकर देश की खातिर बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी, अपने मुल्क को अंग्रेजों से आज़ाद कराया। इसमें अशफाकुल्लाह खां शहीद हैं, शाहजहांपुरी, जो अपने मुल्क को आज़ाद करने की खातिर, मुल्क की आज़ादी की खातिर उन्हें भी सूली पर लटकाया गया। हमारे मौलाना हुसैन अहमद मदनी हैं रहमतुल्लाह अलैह, जिनको 17 साल बहुत परेशानियां उठानी पड़ी। शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्हें में माल्टा की जेल में डाला गया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना मोहम्मद अली जौहर हैं रहमतुल्लाह अलैह, हाफिज जामिन शहीद हैं, मौलाना जाफर थानेसरी हैं अलैहि रहमा, हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की हैं, मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी हैं, मौलाना शौकत अली हैं। किन किन के नाम लिए जाएं, बड़ी बड़ी कुर्बानियां दे गए, बड़ी बड़ी सऊबतें बर्दाश्त कर गए, फाके किए हैं, अपनी बीवी बच्चों को छोड़ा है। मौलाना जाफर थानेसरी जेल में थे,
उनकी अहलिया यानी वाइफ अपने छोटे से मासूम बच्चे को लेकर मुलाकात को गई। मौलाना जाफर थानेसरी से कहा, इस बच्चे को देखिए, हमको देखिए, और जिस काम में आप लगे हैं उससे बाज आ जाएं। तो मौलाना जाफर थानेसरी अलैहिर्रहमा ने कहा था, मैं इस काम से बाज नहीं आ सकता। अपने मुल्क को अंग्रेजों से आजाद कराना है। अगर ये अंग्रेज यहां रह गए तो हमारा दीन भी ना रहेगा, हमारा ईमान भी ना रहेगा, हमारा इस्लाम भी यहां नहीं रह जाएगा। कहा, जाओ, वापस जाओ। अगर मैं जिंदा रहा तो मुलाकात होगी, अगर जिंदा ना रहा तो हौज़े कौसर पर हश्र के दिन मुलाकात कर लूंगा। इतनी इतनी कुर्बानियां हैं। मौलाना शेखुल हिंद महमूदुल हसन रहमतुल्लाह अलैह के कोड़े मारे जाते थे। रोजाना अंग्रेज गोरा कोड़ा मारता। हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह को रोजाना अंग्रेज गोरा अफसर कोड़े मारता था। सिलाख गरम करके कमर में लगाता था और कहता था, अपना फतवा वापस ले लो, तुम पर सख्ती ना की जाए, तुमको आजाद कर दिया जाए। तो हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन अलैहिर्रहमा कहते थे, अगर फतवा बदल गया तो मेरा ईमान बदल जाएगा, मैं फतवा वापस नहीं ले सकता। जब हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ, हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने जब उन्हें गुस्ल दिया है तो देखा कमर पर गोश्त का नाम नहीं था, हड्डियां चमक रही थी, काले काले निशान थे। रो पड़े। तो लोगों ने कहा, क्यों रोते हो? का रोना इसलिए है, हमारे हजरत ने फरमाया था, जब तक मैं जिंदा रहूं ये किसी से तज़किरा न करना। आज बर्दाश्त नहीं हुआ, रो पड़ा। का अंग्रेज ने इतना जुल्म किया, गरम सलाखें कमर पर लगाता था, कमर दाग देता था, मगर हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह बाज नहीं आए। मेरे भाइयों, बुजुर्गों, हिंदू भाई हो या मुसलमान भाई, सिख भाई हो या ईसाई भाई, जब हम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक थे, हमने इतने बड़े दुश्मनों को अपने मुल्क से भगा दिया, अपने मुल्क को आजाद करा लिया, अपने मुल्क को बचा लिया। आज भी हमें एकता की जरूरत है। ये पैगाम तमाम हिंदू भाइयों के नाम, ये पैगाम तमाम मुसलमानों के नाम, ये पैगाम हमारा तमाम सिखों के नाम, ये पैगाम हमारा तमाम ईसाइयों के नाम, बल्कि जितने भी हिंदुस्तान में इंसान है, किसी भी धर्म से वास्ता रखते हैं या किसी धर्म से वास्ता नहीं रखते, सबके लिए पैगाम है कि जब हम एक थे, हिंदू मुसलमान एक थे, रानी लक्ष्मीबाई, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस और बहुत से ऐसे लोग तरह तरह की कुर्बानियां दी तो हमारा देश आजाद हुआ, हमारा मुल्क आजाद हुआ। तो हमें और आपको, हिंदू और मुसलमान, सिख और ईसाई और तमाम इंसान जो भारतीय हैं, हिंदुस्तानी हैं, सबके लिए जरूरी है हम हिंदू और मुस्लिम का भेदभाव छोड़ दें, सिख ईसाई का भेदभाव छोड़ें। इंसान होने के एतबार से हम सब आपस में भाई भाई हैं।
ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہیں سب بھائی بھائی، سب بھائی چارہ سینہ بسینہ ہو کر کندھوں سے مل کر، سب ہندو مسلم سکھ عیسائیوں نے مل کر اس ملک کو آزاد کرایا ہے۔ قرآن پاک میں ہمارے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم سب ایک ہو جاؤ، ایک ہو کر بڑے بڑے کام تم فتح کر لو گے۔ اور ایک شاعر تو یہاں تک کہتا ہے، ایک ہو جائیں تو ہو سکتے ہیں خورشید مبیں، ایک ہو جائیں تو ہو سکتے ہیں خورشید مبیں، ورنہ بکھرے ہوئے تاروں میں کیا رکھا ہے۔ یہ تارے تو انگنت ہیں، یہ تارے اگر ایک ہو جائیں تو چمکتا ہوا سورج بن سکتے ہیں۔ ایسے ہی ہندو ہوں، مسلمان ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، تمام انسان ہوں، بھید بھاؤ چھوڑ کر کے، آپس کا بغض عناد چھوڑ کے، آپس کی دشمنی ختم کر کے سب ایک ہو جائیں تو ہم بھی چمکتا ہوا سورج کی طرح بن سکتے ہیں۔ ہمارے انڈیا کو مخالفوں سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا ہے، ہمارے بھارت کو دشمنوں سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا ہے، ہمارے ہندوستان کو دشمنوں سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا ہے۔ آج بھی ایکتا کی ضرورت ہے۔ ہمارے اسلام میں ہمارے پیغمبر، ہندو مسلمان سکھ اور عیسائی سب کے پیغمبر، تمام مانو جات کے پیغمبر، تمام جناتوں کے پیغمبر، کل کائنات کے پیغمبر، جگت گرو، انتم رشی، مہا رشی حضرت محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ید اللہ علی الجماعہ، جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے، لہٰذا سب جماعت بن کے رہو، ایک ہو کے رہو، ہندو مسلمان سکھ عیسائی تمام انسان ایک ہو جاؤ، اور اپنے ملک کو تمام سازشوں سے بچانا ہے، دشمنوں سے بچانا ہے، حاسدوں سے بچانا ہے، اور اپنے ملک کی سوئم رکشا کرنا ہے، اپنے ملک کی حفاظت کرنا ہے۔ جس طرح ہمارے اکابرین نے، بزرگان نے، پیروں نے، فقیروں نے، علماء نے، اولیاء نے، بزرگوں نے، خواجگان نے، اور تمام مسلمانوں نے اور تمام ہندو بھائیوں نے، سب نے آپس میں ایک ہو کر دیش کی سرکشا کی ہے، دیش کی حفاظت کی ہے، اپنے ملک کو بچایا ہے۔ انگریزوں کو ملک سے ناکام ہو کر ذلت اور رسوائی کے ساتھ اس ملک سے بھاگنا پڑا ہے۔ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو اپنے ملک کی حفاظت کرنے کی توفیق دے، اور ملک کی ترقی کے لیے، اپنے ملک کی، اپنے دیش کی حفاظت کے لیے ہم تمام مسلمانوں، ہندوؤں، سکھوں، عیسائیوں، بلکہ ہمارے دیش واسی جتنے بھی انسان ہیں، بودھی ہیں، جینی ہیں، کسی بھی دھرم کے، سب کو ایک ہو کر اپنے ملک کو بچانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔